किसी जुर्म के लिए अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मेरा और मेरा रसूल तुम्हारे खिलाफ ऐलान जंग करे। सूद देने वाले के लिए नहीं है, सूद लेने वाले के लिए। एक आदमी सूद दे रहा है, ये ऐलान जंग सूद देने वाले के लिए नहीं है, उसके लिए गुनाह है, उसके लिए अल्लाह की तरफ से सज़ा है। लेकिन ये जो ऐलान जंग है ये उससे है जो सूद डायरेक्ट ले रहा है। मेरे नबी ने फरमाया, मैं मेराज पे गया तो मैंने एक आदमी देखा जो ऐसे लेटा हुआ था और उसका पेट ऐसे गुंबद की तरह था, जैसे बड़ा गुंबद होता है, और उसके अंदर सांप और बिच्छू उसको काट रहे थे और वो चीख रहा था। तो आपने जिब्रील से पूछा, ये कौन है? क्या ये आपकी उम्मत का सूद खाने वाला है? सूद खाने वाला, देने वाला ना, खाने वाला, सूद खाने वाला है। तो भाइयों, इतना बड़ा अजाब लेके ना मरे, अल्लाह को राजी करके मरे। किसी जुर्म के लिए अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मेरा और मेरा रसूल तुम्हारे खिलाफ ऐलान जंग करे। सूद देने वाले के लिए नहीं है, सूद लेने वाले के लिए। एक आदमी सूद दे रहा है, ये ऐलान जंग सूद देने वाले के लिए नहीं है, उसके लिए गुनाह है, उसके लिए अल्लाह की तरफ से सज़ा है। लेकिन ये जो ऐलान जंग है ये उससे है जो सूद डायरेक्ट ले रहा है। जैसे ये बैंक लेते हैं या कई लोग प्राइवेटली कर्जा देते हैं और उस पर पैसे लेते हैं, इनके खिलाफ अल्लाह ताला ऐलान जंग कर रहा है, इसलिए कि इससे गरीबों के चूल्हे ठंडे हो जाते हैं, पैसा चंद हाथों में आ जाता है और बाजार कभी भी सही रुख पे नहीं चल सकता। एक उधार और एक सूद ये बाजार को अपसेट कर देता है। उधार और सूद ये बाजार को अपसेट कर देता है। मेरे नबी मकरूज का जनाजा नहीं पढ़ाते थे, खुद मकरूज दुनिया से तशरीफ ले, आपकी जरा यहूदी के पास रहन रखी हुई थी, गिरवी रखी हुई थी, आपने उसे थोड़े से जौ लिए थे, नहीं छुड़ा सके, बाद में छुड़ाई गई। और खुद मकरूज का जनाजा नहीं पढ़ाते थे, कभी तुम खुद ही पढ़ाते, हराम नहीं, नाजायज नहीं कर्जा लेना। लेकिन आप बहुत आगे देख रहे थे कि जब उधार पे चला जाता है सिस्टम तो बाजार की कीमतें मसनूई हो जाती और तिजारत इम्बैलेंस हो जाती, अपसेट हो जाती। जब आप नकद बेचोगे तो शाम को आराम से घर जाओगे और नकद खरीदोगे तो भी शाम को आराम से घर जाओगे। अब आपने उधार खरीदा, उधार बेचा, कभी उधर से फोन आ रहा है, तुम आगे फोन कर रहे हो, वो तुम्हारी गर्दन पे चढ़ा है, तुम अगले की गर्दन पे चढ़े, फिर गालम गलोच। कभी कभी वो कौन से बाजार फैसलाबाद में, सूतर मंडी बाजार, वहाँ कभी कभी गश्त के लिए, पहले जब मैं ज़्यादा मशहूर नहीं था तो जाता था, तो जाना मुश्किल होता है, तो हर थोड़े से फासले पर माँ बहन की गालियाँ चल रही होती थी। तो मैं फिर एक दफ़ा फैसलाबाद के ताजरों को इकट्ठा करके मैंने कहा, देखो भाइयों, उधार देना मना नहीं, दो, लेकिन फिर गालियाँ ना निकालना। माँ बहन का रिश्ता बड़ा मुकद्दस होता है, चंद टकों पर तुम किसी की माँ बहन को, मेरे नबी ने कहा, सिबाबुल मुमिन फुसूक, मुसलमान को गाली देना माँ बहन की ये गुनाह कबीरा है। मैंने कहा, या तो तुम उधार देना बंद कर दो, नकद बेचो, और अगर उधार बेचना है तो फिर सीना बड़ा करो, फिर गालियाँ ना दो, फिर सब्र करो। मेरे नबी ने वाक़या सुनाया, एक शख्स बनी इसराइल का मर गया, अल्लाह की बारगाह में पेश हुआ। अल्लाह ताला ने फरमाया, तेरे पास कुछ है दिखाने को? उन्होंने कहा, जी कुछ नहीं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, चलो सोच ले, कोई है तेरे पास नेक अमल? उन्होंने कहा, जी कोई नहीं, खाली है। फिर अल्लाह ने फरमाया, गौर कर। तो कहने लगा, हाँ जी एक बात है, अगर तू मेरे रब उससे समझे कि मैं वो नेकी कुछ की है, तो वो ये है कि मैं ताजर था थोक का और लोगों को माल देता था। तो जो
نقصان کسی کا ہو جاتا اور وہ دینے کے قابل نہ رہتا تو اسے میں معاف کر دیتا تھا۔ ایسا نہیں کہ اس کے جا کے گھر کو تالا لگا دیا، اس کے گھر پہ قبضہ کر لیا۔ اور جو دے سکتا تھا اور دینے میں ٹال مٹول کرتا تھا، اس کو میں نے اپنے نوکروں سے کہا ہوا تھا تنگ نہ کرنا، جب دے دے لے لے۔ یہ ایک بات ہے، اور میرے پاس کچھ نہیں، نہ نماز، نہ روزہ، نہ حج، نہ زکوٰۃ، نہ ذکر، نہ تلاوت، کئی شے کوئی نہیں۔ تو میرے نبی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اس سے کہا تو نے تو میرے بندوں کے لیے بڑی آسانی کی، آج میں بھی تیرے لیے آسانی کرتا ہوں، جا جنت میں چلا جا۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ ہم یہ طے کریں کہ میرا رب اللہ ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ میرے نبی نے فرمایا ہے کہ میں نے سود کو اپنے قدموں کے نیچے دفن کر دیا۔ کل ربا فی الجاہلیہ تحت قدمی ہاتین، کہ میرے قدموں کے نیچے سود دفن، اور سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس کا سود معاف کرتا ہوں۔ عباس پورا بینک تھے، عباس رضی اللہ عنہ پورا بینک تھے اس زمانے کے لحاظ سے، بہت سارا پیسہ سود پہ تھا۔ انہوں نے کہا میرے نبی نے میرا سود معاف کروایا ہے، میں اصل بھی معاف کرتا ہوں۔ انہوں نے اصل بھی معاف کر دیا۔ پھر اللہ کا نظام کیا چلا کہ ان کی اولاد نے 524 سال حکومت کی، 524 سال حکومت کی ان کی اولاد۔ تو اللہ تعالیٰ کو قرضہ دو گے تو وہ رکھتا نہیں، واپس کرتا۔ تو میرے نبی کا فرمان ہے 4 کام کر لو، 4 تو دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری۔ اربع اذا کانت فیک، 4 باتیں، صرف 5 بھی نہیں دسی ہیں، 4۔ صدق حدیث، ہمیشہ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا۔ ایک صحابی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا ہاں۔ کنجوس ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا ہاں۔ جھوٹ بول سکتا ہے؟ نہیں، جھوٹ نہیں بول سکتا۔ صدق و حدیث ہے، آپ نے کہا سچ بول۔ اب چاہے تم وہ بہت بڑا کاروبار چلا رہے ہو، یا ریڈی پہ کنو بیچ رہے ہو، یا پتھر توڑ کے مزدوری کر رہے ہو، اگر سچائی ہے تو آپ کی ہر ادا اللہ کے ہاں عبادت۔ حفظ و امانت، دوسری بات کسی کو دھوکہ نہ دو۔ میرے نبی نے فرمایا طبع المؤمن علی کل خصلۃ الا الخیانۃ والکذب، میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، 2 کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ میرا امتی ہر عیب کر سکتا ہے، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ حضرت جریر ابن عبداللہ نے اپنے نوکر سے کہا کہ منڈی سے گھوڑا خرید کے لا، میں پیمنٹ یہاں کرتا ہوں۔ وہ 300 درہم میں گھوڑے کی قیمت لگا کے آیا، کہا جی 300 روپے دے دے۔ جریر جو تھے شاہی خاندان کے تھے، یمن کے، اور شاہی خاندان میں گھوڑوں کی نسلیں بھی یاد کروائی جاتی تھی شہزادوں کو۔ تو یہ مسلمان ہوئے آخری دور میں، تو انہوں نے گھوڑے کو دیکھا تو وہ مہنگا تھا، 300 کا نہیں تھا۔ کہنے کہ بھائی تیرے گھوڑے کے 400 کر دوں؟ اسے کہا جی کر دو۔ 500 کر دوں؟ کہا جی کر دو۔ 600 کر دوں؟ بڑی چنگی گل۔ 700 کر دوں؟ اب وہ تھوڑا نا شک میں پڑ گیا کہ لگتا ہے لو کوئی نہیں ہے، مینو تماشا بناؤ۔ کہنے کہ 800 کر دوں؟ اس نے کہا جی میں تو 300 سے بھی راضی ہوں، تسی پتہ نہیں 500 کیڑی گل دا بتائی کھلوتے ہو۔ کہنے کہ تیرا گھوڑا 800 کا ہے، لو بھائی 800 دے دو، گھوڑا باندھ دو۔ وہ چلا گیا تو ان کے نوکر نے پوچھا جب میں 300 میں طے کر کے آیا تھا تو اب یہ بے صحیح ہے شرعاً، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، تو آپ نے 500 اوپر کیوں دیا؟ کہا دیکھو میرے عزیز، اس کا گھوڑا 800 کا تھا، 300 کا نہیں تھا۔ اگر میں 300 میں لیتا تو یہ دھوکہ ہوتا، اور میں نے اپنے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے، مجھ سے میرے نبی نے وعدہ لیا تھا کبھی کسی کی بدخواہی نہ چاہوں، سب کی خیر خواہی چاہوں، تو اگر میں 300 میں رکھ لیتا تو یہ بدخواہی تھی۔
تو حفظ صدق و حدیث سچ بولو، حفظ و امانت دیانت داری، یہ دو کام اگر آپ اپنے کاروبار میں کر لیں تو آپ کا کاروبار بھی بندگی بن جائے گا۔ تیسرا فرمایا حسن و خلیقت، زبان کا بول میٹھا رکھو، نوکر کے لیے بھی اور جس سے پیسے لینے ہیں اس کے لیے بھی۔ یا تو ادھار نہ دو، ادھار دینا تو پھر زبان کو گندا نہ کرو، کہ زبان کی گندگی کا نقصان پیسے کے نقصان سے زیادہ ہے۔ کا حسن و خلیقت، اخلاق اچھا کرو، ماں باپ سے اچھا سلوک کرو، بیوی سے اچھا سلوک کرو، بچوں سے اچھا سلوک کرو، بہن بھائیوں سے اچھا سلوک کرو، اور سب کے لیے میٹھے بن کے رہو۔ ایسا نہ ہو کہ گھر میں جاؤ تو سارے ڈر دے پہ، کوئی دے وڑ دے پہ، کوئی دے وڑ دے پہ، ابا آ گیا ابا آ گیا۔ مطلب ہے کہ تھانے دار بن کے گھر نہ جاؤ، باپ بن کے جاؤ، خامن بن کے جاؤ۔ اور چوتھا فرمایا عفت فی طعمت، رزق حلال کماؤ۔ کہ یہ چار کام کر لو، پھر آپ آفس میں ہوں، میریٹ میں ہوں یا آپ کے ماڑی میں ہوں، آپ کا ہر عمل اللہ کی بارگاہ میں بندگی ہے۔ اور جیسے آپ نماز کا اجر لیں گے ایسے آپ اپنے کاروبار کا بھی اجر لیں گے، اگر اس میں سچائی، دیانتداری، اچھے اخلاق اور رزق حلال۔ اور رزق حلال تھوڑا ہوتا ہے، رزق حرام زیادہ ہوتا ہے۔ لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبتكم كثرة الخبيث، اللہ نے کہا ہے حرام رزق زیادہ ہوگا، حلال تھوڑا ہوگا، لیکن اس کے چکر میں نہ پڑنا۔ بہت پرانی بات ہے، ایک اللہ کے نیک بندے تھے، چیچا وطنی ہماری جماعت گئی، ہم ان کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے تو دو آدمی آئے، تو ایک کی شکل تو مجھے یاد ہے اس کے ایکشن اور باتوں کی وجہ سے، دوسرا یاد، اس نے خاکی رنگ کا کھدر کا کرتا پہنا ہوا تھا، خاکی شلوار تھی، خاکی ٹوپی تھی، اتنی سائز کی اینک تھی، داڑھی تھی۔ تو وہ کہتا ہے حضرت جی دعا کرو اللہ رزق حلال دے، تو مجھے دیکھنا، حضرت جی دعا کرو اللہ رزق حلال دے تو بہت سارا دے۔ اس نے یوں کیا، بہت سارا دے۔ حضرت جی چپ رہے، کوئی نہیں بولے۔ اس نے پھر کہا حضرت جی دعا کرو اللہ رزق حلال دے تو بہت سارا دے۔ انہوں نے بڑے پولے منہ سے کہا حلال تو تھوڑا ہی لبو، حلال تو تھوڑا ہی لبو، پر ہوگا با برکت، رزق حلال ہوگا تو با برکت ہوگا۔ تو بھائیو میں نے شروع میں کہا تھا حکومت سود ختم نہیں کر سکتی، آپ کریں۔ اگر آپ کا ارادہ نہیں تو اوپر جنید بغدادی بھی بیٹھ جائے نا تو سود ختم نہیں ہو سکتا، جھوٹ ختم نہیں ہو سکتا۔ جب تک پیسے کی ہوس نہیں نکلے گی، نہ ہم سود سے نکل سکتے ہیں، نہ جھوٹ سے نکل سکتے ہیں، نہ دو نمبری سے نکل سکتے ہیں۔ پیسے کی طلب تو میری ضرورت ہے، اور پیسے کی ہوس یہ شیطان کا چکر ہے۔ عزت نفس کی طلب میری ضرورت ہے، لیکن بڑا بننے کے لیے نہ کسی کی جان کی پرواہ کرنا، نہ کسی کی عزت و آبرو کی کہ میں نمایاں نظر آؤں، یہ دونوں چیزیں انسان کو ہلاک کرتی ہیں۔ لیکن طلب تو میں نے آپ کو حدیث پڑھ کے سنائی تھی کہ جو رزق حلال کماتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن 14ویں کے چاند کی طرح اس کو اٹھائے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ آپ کو ایک وظیفہ بتاتا ہوں مشکلوں سے نکلنے۔ میرے نبی وظیفے لمبے چوڑے نہیں بتاتے تھے، بڑے چھوٹے چھوٹے۔ ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ رزق کی پریشانی ہے، اريد ان يوسع علی رزقی، کوئی وظیفہ بتا دیں۔ تو آپ نے کہا ادیم علی الطہارہ یوسع علیک رزقک، باوضو رہا کر تیرا رزق بڑھ جائے گا۔ باوضو رہنے سے شیطان بھی ڈرتا ہے، باوضو رہنے سے بندگی کا شوق خود پیدا ہوتا ہے، باوضو رہنے سے اللہ دوست بنا لیتا ہے۔ جو باوضو رات کو سوتا ہے 2 فرشتے اس کے لیے ساتھ کھڑے رہتے ہیں جو اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ اور میرے نبی کا فرمان ہے کہ باوضو رہنے سے رزق بڑھ جاتا ہے۔ آپ تجربے کے طور پہ شروع نہ اچھا بھی کر کے وینے کی ہوندا ہے، یہ تو
गुस्साखी रसूल हो मेरी बात का तजर्बा करो भाई मुझे तारिक जमील आ गया है वे न्याय भला की होता है क्योंकि मैं एक आम बशर हूँ आम इंसान, लेकिन मेरा नबी जो कहता है तो अर्श की तहरीर पढ़ के कहता है। तो आजमाने के लिए ना करो, इस यकीन से करो कि अल्लाह देगा, अल्लाह बढ़ाएगा। इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, हम तो हर चीज़ के मोहताज हैं। अब्बा वज़ू नमाज बाजमात पढ़ो, कज़ा हो जाए तो रात सोने से पहले उसकी कज़ा दे के सो। आगे रोज़े आ रहे हैं, रमज़ान के रोज़े रखो। अल्लाह ने ज़कात फ़र्ज़ की है तो ज़कात निकालो। अब तो इतने हालात हैं कि मुतवस्सित तबका भी ज़कात का मुस्तहिक़ है, अपने ज़कात से बढ़ के निकालो। क्योंकि ज़कात देने वाला बखीलों से तो निकल जाता है, लेकिन सखियों में दाखिला उससे ऊपर करेगा तो होता है। 2,500 दे दिया ना 1 लाख में से, तो बाप पे बखील का लेबल नहीं लगेगा, लेकिन सखी का भी नहीं लगेगा। ऊपर चवानी खर्च कर दो तो एक स्टेप आप आ जाएंगे। ये दरमियान वाली मखलूक ना बनो, ना इद्दू दे ना उद्दू दे, ज़कात के ऊपर दो। ईरान के बादशाह के पास एक आया मच्छेरा मछली लेके, उसको बड़ी पसंद है। उन्होंने कहा इसको 400 दीनार दे दे। 400 दीनार कई करोड़ रुपया बनता है। तो उसकी बीवी शीरीं, जो शीरीं फरहात का किस्सा मशहूर है फर्जी, तो उसकी बीवी शीरीं उसके कान में कहने लगी एक मछली पे 400 दीनार दे दिए तो सारा खजाना खाली हो जाए। कल तो किसी जर्नैल को 400 देगा तो वो कहेगा ओ इतने जड़े एक मच्छी वाले ने देते हैं तो उससे पैसे वापस लो। कहा मैं बादशाह, मैं वापस कैसे ले सकता हूँ? कहा इससे पूछो मछली नर है या मादा। वो अगर कहे ये नर है तो कहना भाई हमें तो मादा चाहिए थी, हमारे पैसे वापस करो, मछली अपनी ले लो। अगर कहे ये मादा तो कहना हमें नर चाहिए था तो मछली वापस ले लो, पैसे दे दो। तो उसने उसको वापस बुलाया, उन्होंने खड़क गई, कुछ हो गया। कहा भाई ये मछली नर है या मादा? का हुजूर ये खुश रहा ना नर है ना मादा। उसका क्या 400 और दे दो, 4,000 और 400 नहीं 4,000 दीनार का 4,000 और दे दो। वो तो 8,000 दीनार दे रहा हूँ, नहीं दीनार। वो 400 में गलत कह गया। तो उसने वो गांठ लगाई, तो जब चलने लगा तो 1 दीनार गिर गया, उसने वो भी उठा लिया। तो शीरीं तो तपी बैठी थी, कहने लगी देखा कि डब नामुराद कंजूस है, 1 दीनार गिर गया तो वो भी नहीं इसने छोड़ा, ये इस काबिल ही नहीं कि इसको दिया जाए, इसे वापस लो। उसने फिर उसको बुला लिया, बुल्लू तुझे 8,000 दीनार एक कम मिल गया था, तेरी 7 किश्तों को काफी था, तो ये तूने क्यों उठाया? कहा हुजूर इस पे आपके नाम की मोहर थी, किसी का पाँव आता तो बेअदबी होती। उनका 4,000 और दे दे। तो आप सिर्फ ज़कात देने वाले ना बनो, यानी बीच वाली मखलूक ना बनो, सखी बनो। सखी जन्नत में जाएगा चाहे वो सुस्ती हो इबादत, और बखील जन्नत में जा नहीं सकता चाहे उल्टा लटक के चिल्ले काटता रहे। सखी अल्लाह के करीब, सखी जन्नत के करीब, सखी इंसानों के करीब, सखी जहन्नम से दूर। बखील अल्लाह से दूर, बखील जन्नत से दूर, बखील इंसानों से दूर, और बखील जहन्नम के करीब। लिहाजा सखी बन के ज़िंदगी गुजारो। लोगों पे खर्च करने का मज़ा बहुत है, जोड़ने के मज़े से ज़्यादा लगाने का मज़ा है। तो रमज़ान आ रहा है, खर्च करें, ज़कात से बढ़ कर दें। इंतहाई ज़रूरतमंद हैं हमारे लोग। अभी तो वो जो सैलाब से जो घर गिरे थे अभी तो वो ही नहीं बने। कितने हज़ारों लोग बेघर बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला आपको मुझे अपनी मर्ज़ी पे चलाने वाला बनाए। इसको माहौल में आने से आदमी सीखता है। कुछ थोड़ा 3 दिन अगर आप तबलीग में लगाया करें तो आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा। तो बाकी मेरी कोई बात अच्छी ना लगी हो तो माफ़ कर देना, इतनी बात ज़रूर है। मैं आपका नाम क्या है?
आतिफ साहब ने जो कदम उठाया है, मैं इनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि अल्लाह करे हमारे सारे बैंक वो इस बड़े गुनाह से निकल कर अपनी आखिरत को बनाएं। मेरे नबी ने फरमाया, मैं मेराज पे गया तो मैंने एक आदमी देखा जो ऐसे लेटा हुआ था और उसका पेट ऐसे गुंबद की तरह था, जैसे बड़ा गुंबद होता है, और उसके अंदर सांप और बिच्छू उसको काट रहे थे और वो चीख रहा था। तो आपने जिब्रील से पूछा, ये कौन है? क्या ये आपकी उम्मत का सूद खाने वाला है? सूद खाने वाला, देने वाला ना, खाने वाला, सूद खाने वाला है। तो भाइयों, इतना बड़ा अजाब लेके ना मरें, अल्लाह को राज़ी करके मरें। अस्सलाम वालेकुम।